मोरकाए हक एक हमारा अब नेशनल इवेंट बन गया है। आज सियासत एक सेहतमंद सोच का नाम नहीं है। आज सियासत में जो करप्शन आई है, नए दौलतिया जो बनाए, उन्होंने हमारे जो पॉलिटिकल वैल्यूज़ हैं उनको चेंज कर दिया है। करप्शन हमारी सोसाइटी का एक ज़रूरी हिस्सा बन गया है। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत इस वक्त एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहां मार्का हक के नारों ने इक्तदार के ईवानों में इरताश पैदा कर दिया है। मुल्क के तूलो अर्ज में होने वाली इन इज्तिमात ने न सिर्फ अवामी ताकत का एहसास दिलाया बल्कि तज्जिया निगारों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अब रिवायती सियासत का ये धारा बदलने वाला है। अवाम का ये जमे गफीर किसी बड़ी तब्दीली की नवीद या महज वक्ती उबाल है। इसके मुल्की सियासत पर दूरस असरात क्या होंगे, इन्हीं तमाम पहलुओं पर सैर हासिल गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्जिया निगार डायरेक्टर पॉलिटिकल अफेयर रफ़ीक भुट्टो साहब। जी रफ़ीक भुट्टो साहब, ये बताइएगा कि मार्का हक जिस पैमाने पर पूरे मुल्क में मनाया गया, इसकी फौरी सियासी नताइज आप क्या देख रहे हैं? क्या ये मौजूद हुकूमत के लिए कोई बड़ा खतरा बन सकता है? देखिए जी, मोरकाए हक एक हमारा अब नेशनल इवेंट बन गया है जिसमें पूरी कौम किसी भी सियासी इख्तलाफ के अलावा उसने भरपूर हिस्सा लिया, जो कि बदलते हुए पाकिस्तान की एक पहला मरहला है, जहाँ पे सिविल मिलिट्री रिलेशन अपनी कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं और कौम ने नफसियाती तौर पे और अमली तौर पे सियासत और इंतज़ामी मामलात में फ़ौज के असर रसूख को कबूल कर लिया है। और फ़ौज ने भी पहली मर्तबा अपनी जो उन्होंने कामयाबियां हासिल की हैं, चाहे वो पाक भारत जंग हो या इंटरनेशनल लेवल पे अपनी सियासी और पार्लियामानी क़ुव्वत को उजागर करने, मजबूत करने और पाकिस्तान का नाम रोशन करने में उन्होंने जो किरदार अदा किया है, उस पे उन्हें पूरी कौम खिराज पेश कर रही है। और बदले में इसी सियासी क़ुव्वत ने, इसी पार्लियामानी क़ुव्वत ने फ़ौज को भी एक बड़ा किरदार दिया, जो कि फील्ड मार्शल के ओहदे की सूरत में आपके सामने है कि ये सारे रेजोल्यूशंस, ये सारी कानून साजी इसी पार्लियामेंट से हुई। और इसी असम्बलियों ने कल मोरकाए हक में जो भरपूर करारदाद पेश करके फ़ौज को और उसकी क़यादत को जो खिराज पेश किया है, वो भी मुल्क की तारीख़ का एक नया मिसाल है, जो कि जैसे मैंने पहले कहा कि बदलते हुए पाकिस्तान का एक पहला मरहला हमने तय किया है। मुझे खुशी होती बतौर सहाफ़ी, बतौर जमहूरियत पसंद कि इस सारे उसमें भरपूर तरीके से पीटीआई भी शिरकत करती, पीटीआई की क़यादत को भी ऑन बोर्ड लिया जाता, पीटीआई की क़यादत को भी कुछ सियासी नरमियाँ दी जाती, उनको भी कुछ आज़ादियाँ दी जाती, तो कौम एक नहज पे अमली मज़ाहरा करती। लेकिन इसमें भी थोड़ी बहुत एक छोटे पैमाने पे ही सही, लेकिन तकसीम ज़रूर नज़र आई जो नहीं होनी चाहिए थी। भुट्टो साहब, ये भी बताइएगा, क्या आप समझते हैं कि मार्का हक की ये लहर बरसों से चली आ रही है, सियासी जमूत को तोड़कर एक नई सियासी सिमत मुतय्यन करने में कामयाब होगी? जी बिल्कुल। हमारी फ़ौजी क़यादत की जो मौजूदा पॉलिसियाँ हैं, उसने अवाम के जहनों में अपनी जगह बना ली है और जिस हमदर्दी का अमली मज़ाहरा आपको ये जो मोरकाए हक के सूरत में पूरे पाकिस्तान के अंदर जो जलसे, जुलूस, रैलियाँ, इस्तकबाली कैंप शाहराहों पे, चाहे लाहौर हो, कराची हो, पेशावर हो, कोटिया हो, इस्लामाबाद हो, आप जिस भी शहर का नाम लें, उस पे जिस तरह से उनको सजाया गया और ख़ास तौर पे नौजवान नस्ल, ट्रेडर, सोसाइटी के जितने भी सेगमेंट्स हैं, जितने भी तबकात हैं, जितनी भी सोसाइटी के पहलू हैं, सब ने एक मिलकर जो है उसमें अपना किरदार अदा किया। ये एक नई मिसाल है। माजी में आपने देखा कि फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का नाम इस्टेब्लिशमेंट है, उसके ख़िलाफ़ जिस तरह
MRD کی تحریک آپ کے سامنے ہے، کیونکہ مارشل لاء نے عوام کو تنگ کیا، عوام کو دور کیا۔ فوجی آبریتوں نے ہمیشہ عوام پہ جو قدغن لگائی، چاہے ایوب خان کے ایبڈو کی صورت میں، چاہے MLO ضیاء الحق کی صورت میں مارشل لاء ریگولیشنز، یا پھر پرویز مشرف کی جو مارشل لاء، ان مارشل لاء نے کبھی ہمیں خودکش دھماکے دیے، کبھی بنگال کی علیحدگی کی صورت میں ملک دو ٹکڑے ہوا، کبھی سیاسی شخصیات کی شہادتیں، ذوالفقار علی بھٹو جیسا پاپولر جو لیڈر تھا اس کو پھانسی دی گئی، مارشل لاء لگایا گیا، بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا۔ اسی طرح میاں شریف کی گرفتاری، فریال ٹالپور کی گرفتاری ہو، مریم نواز کی قید ہو، میاں نواز شریف کی قید ہو، اور آج عمران خان کی جو قید ہے، انہوں نے عوام کو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے دور رکھا۔ کوڑے، پھانسیاں، سزائیں، انہوں نے عوام میں نفرتیں پیدا کی، جس کا عملی مظاہرہ آپ نے مختلف نعروں میں بھی دیکھا۔ کبھی یہ نعرہ لگایا گیا یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، کبھی اس قسم کے نفرت انگیز نعرے بھی ہمیں سننے میں آئے، جو اس موجودہ فوجی قیادت کی دور میں ہمیں نہیں مل رہے، چاہے وزیرستان کا عوام ہو، چاہے کراچی کا عوام ہو، چاہے کوٹیا ہو یا بلوچستان ہو، وہاں بھی آہستہ آہستہ شورش کم ہوتی جا رہی ہے۔ کاش ہماری موجودہ سیاسی اور فوجی قیادت بلوچستان کے جو جلاوطن لیڈرز ہیں ان سے بھی رابطے کرے اور ان سے بھی ایک ڈائلاگ میں جائے، بجائے کہ ریاستی آئینی طاقت ان کے خلاف استعمال ہو، ان کو پولیٹیکل آن بورڈ لیا جائے، سیاسی طور پہ ان سے ڈائلاگ کیا جائے، ان کی جلاوطنی ختم کر کے ان کو واپس لا کر پاکستانی سماج کے اندر جو بھی ہماری آئینی پہلو ہیں ان میں ان کو ڈھالا جائے تاکہ ملک اور ترقی کرے۔ بھٹو صاحب یہ بتائیے گا کہ عوام میں اس قدر جوش و خروش اور مقبولیت کے پیچھے کون سے ایسے محرکات ہیں جنہیں روایتی سیاسی جماعتیں اب تک سمجھنے میں ناکام رہی ہیں؟ دیکھیں، سیاسی جماعتوں کی تقسیم نے ہمارے ملک کے اندر سیاست کو بہت کمزور کیا ہے۔ آج سیاست ایک صحت مند سوچ کا نام نہیں ہے۔ آج سیاست میں جو کرپشن آئی ہے اور جو نیو انٹریز آئی ہیں اور نئے دولتیاں جو بنائے ہیں، انہوں نے ہمارے جو پولیٹیکل ویلیوز ہیں ان کو چینج کر دیا ہے۔ ہم 40 سال پہلے جب ہم نئے صحافت میں آئے تھے تو ہمیں یاد ہے کہ کرپشن کو ایک قرض کے طور پہ مانا جاتا تھا، اور ایک سیاستدان یہ کہتا تھا کہ میں اس کے پیسوں پہ یا اس کے خرچے پہ چلوں، یہ میرے لیے ایک تہمت ہے، میرے لیے ایک داغ ہے۔ لیکن آج کرپشن ہماری سوسائٹی کا ایک ضروری حصہ بن گیا ہے، اور ہر تقریباً میجارٹی میں جو سیاستدان ہیں وہ اس رشوت کے پیسے کو اب برا نہیں سمجھتے، بلکہ اس کے اوپر اپنا معاشی گزارا سمجھنے کو بہتر سمجھتے ہیں۔ تو یہ جو ویلیوز ہمارے سیاست میں آئے، انہوں نے ہماری سیاست کو بہت گندا کیا ہے، جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایک جمہوری کلچر کے صحت مند اصول ہونے چاہیے تھے، ایک شاہوکار رچ ویلیو ہونے چاہیے تھے ہمارے سیاست کے اندر۔ یہ جو کرپشن ہے، جو ایک بلدیاتی ادارے یعنی دے سے لے کر ایک کاؤنسلر سے لے کر ایک وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم تک، ہمارے پارلیمانی اداروں تک جو پہنچی ہے، کبھی ڈیولپمنٹ کے نام، کبھی ٹینڈر کے نام، کبھی ٹھیکوں کے نام، کبھی ٹرانسفر پوسٹنگ کے نام، یہ جو دھبا لگتا ہے اس نے ہمارے ملک کے اندر سیاست کو بہت گندا کیا ہے۔ کاش ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جی بہت بہت شکریہ رفیق بھٹو صاحب آپ کا۔ ناظرین، آج کی گفتگو یہ واضح ہے کہ مارکہ حق نے ملکی سیاست کے میدان میں ایک نئی لکیر کھینچ دی ہے۔ کیا یہ لہر کسی بڑے انقلاب کی بنیاد بنے گی یا سیاسی مصلحتیں اس کا رخ موڑ دیں گی؟ اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا۔ اسی کے ساتھ ناظرین، صبا خان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔